अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हम सूरह अत-तकवीर पढ़ रहे हैं और इस क्लास में हम इसकी तफसीर को समझने की कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, ये सूरह कुरान पाक के 30th पारा में है, इसका नंबर 81 है और इसमें 29 आयात हैं। आज का लेसन स्टार्ट करने से पहले हम पिछले लेसन को एक दफ़ा रिवाइज़ कर लेते हैं। लास्ट लेसन यानी आयत नंबर 4 से 6 तक में हमने एक ऐसे दिन के बारे में पढ़ा था जिसमें हर तरफ तबाही होगी, हर तरफ डिस्ट्रक्शन होगी और उस तबाही की वजह से इंसान अपनी कीमती चीज़ों को भूल जाएगा। उसको परवाह ही नहीं होगी कि उसकी बहुत ज़्यादा कीमती चीज़ें कहाँ पर हैं और वो सिर्फ अपनी जान बचाने की कोशिश करना शुरू कर देगा। और ना सिर्फ शहरों में बल्कि जंगलों में भी इतना पैनिक क्रिएट हो जाएगा कि जंगली जानवर परेशान हो जाएंगे और वो जमा होकर जंगलों को छोड़ देंगे और शहरों का रुख कर लेंगे और समंदरों में आग भड़का दी जाएगी, जिसका नतीजा ये होगा कि ज़मीन का 2/3 हिस्सा आग की लपेट में आ जाएगा। उस दिन और क्या कुछ तबाही होगी, उसका कुछ हिस्सा इंशाअल्लाह ताला हम आज के लेसन में पढ़ेंगे। तो अपना आज का लेसन स्टार्ट कर लेते हैं आयत नंबर 7 से लेकर 9 तक। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 7, व इज़न नुफूसु ज़ुव्विजत, और जब जानें जोड़ दी जाएंगी। ज़ुव्विजत का वर्ड ज़ौज से निकला है, जिसका लफ्ज़ी मतलब होता है जोड़ना या पेयर बनाना। ज़ुव्विजत का मतलब है कि जब जानों को जिस्मों के साथ पेयर कर दिया जाएगा, उनके साथ जोड़ दिया जाएगा। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, जब इंसान मर जाता है तो उसके जिस्म को कब्र में डाल दिया जाता है और उसके जिस्म से जो रूह निकलती है, जो स्पिरिट निकलती है, वो एक और दुनिया में चली जाती है जिसको आलमे बरज़ख कहा जाता है। इस दुनिया में तमाम रूहें जो मर चुके हैं, उन सब की रूहें इस आलमे बरज़ख में क़यामत के दिन तक रहेंगी और जब क़यामत का दिन आएगा तो उस दिन इन तमाम रूहों को उनके जिस्मों के साथ पेयर कर दिया जाएगा, जोड़ दिया जाएगा। तो नतीजा क्या होगा कि तमाम मरे हुए लोग दोबारा से ज़िंदा हो जाएंगे और अपनी अपनी कब्रों से उठेंगे और अल्लाह ताला के सामने पहुंच जाएंगे। वहाँ जाकर उनके साथ क्या होगा, ये तो इंशाअल्लाह ताला हम नेक्स्ट लेसन्स में पढ़ेंगे। लेकिन आज अल्लाह ताला आयत नंबर 8 में ये फरमा रहे हैं कि व इज़ल मौऊदतु सुइलत, और जब जिंदा गाड़ी हुई लड़की से पूछा जाएगा बी अय्यि ज़ंबिन कुतिलत, कि वो किस गुनाह में कत्ल की गई। अल मौऊदतु वाद से निकला है, जिसके लफ्ज़ी मतलब होते हैं किसी को मट्टी में ज़िंदा दबा देना। अल मौऊदतु वो लड़की जिसको ज़िंदा ज़मीन में गाड़ दिया गया, ज़िंदा ज़मीन में दफन कर दिया गया। सुइलत सआला से निकला है, जिसका मतलब होता है सवाल करना या क्वेश्चन करना। तो आयत नंबर 8 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब ज़िंदा गाड़ी हुई लड़की से पूछा जाएगा, ये कौन लड़की है जिसको ज़िंदा गाड़ दिया गया। इसके बारे में हमें जानने के लिए थोड़ा सा बैकग्राउंड को देखना पड़ेगा। इस्लाम से पहले की जो सोसाइटी थी ना बच्चों, जब उसमें किसी को ये न्यूज़ सुनाई जाती थी कि तुम्हारे घर बेटी पैदा हुई है, तो बजाय इसके कि वो खुश होता और वो इस चीज़ को सेलिब्रेट करता, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता था, क्योंकि उस सोसाइटी में बेटियों को अच्छा नहीं समझा जाता था। जिसके घर में बेटी पैदा होती थी उसको डिग्रेड किया जाता था और उसको इतना ज़्यादा एम्बैरेस किया जाता था कि उसके लिए उस सोसाइटी में रहना मुश्किल हो जाता था। उसको इतनी तकलीफ़ दी जाती थी कि वो आराम से आगे पीछे चल फिर नहीं सकता था और अपने डेली रूटीन के काम नहीं कर सकता था। नतीजा ये होता था कि उसको मुंह छुपाकर घर में रहना पड़ता था और इतनी मुश्किल ज़िंदगी होती थी कि उसके लिए ये ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो जाता था। तो उसके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचती थी कि वो पैदा होते ही बेटियों को ज़िंदा ज़मीन में दफन कर दे। और ना सिर्फ फादर्स बल्कि मदर्स भी इस काम में साथ शामिल हो जाया करती थीं। वो भी इस गुनाह के काम में अपने
ہسبینڈس کا ساتھ دیتی تھیں اور اپنی بیٹیوں کو خود اپنے ہاتھوں سے زندہ دفن کر دیا کرتی تھی، حالانکہ یہ اتنا بڑا گناہ کا کام تھا، اور اللہ تعالیٰ اس بات سے انتہائی شدید ناراض ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو یہ چیز سخت ناپسند تھی کہ بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جائے، اور اس بات پر اللہ تعالیٰ کے غصے اور ناراضگی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بجائے اس کے کہ ان والدین سے یہ بات پوچھیں، ان پیرنٹس سے پوچھیں کہ تم نے اپنی بیٹی کو کیوں زندہ دفن کیا، اللہ تعالیٰ ان کو ٹوٹلی اگنور کر دیں گے، ان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں، ان کو معاف کرنا تو دور کی بات، ان سے بات بھی نہیں کریں گے، ان کی طرف نظر بھی نہیں کریں گے، ان کو ٹوٹلی اگنور کر دیا جائے گا، ان کو سائڈ پر کر دیا جائے گا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہی نہ آ سکیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ان پر شدید غصہ ہے۔ اور ان والدین کے بجائے اس بچی سے پوچھا جائے گا کہ بیٹا تم بتاؤ تمہارا قصور کیا تھا۔ آپ خود اندازہ کریں اللہ تعالیٰ کے اس غصے کا کہ ان والدین سے بات نہیں کر رہے ہیں، ان پیرنٹس کی طرف تو دیکھ بھی نہیں رہے ہیں، اور بچی سے پوچھ رہے ہیں کہ تم بتاؤ بیٹا تمہارا کیا قصور تھا جو تمہارے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے بچوں کہ اسلام میں بیٹیوں کو اللہ تعالیٰ کی رحمت کہا جاتا ہے۔ بیٹیوں کے بارے میں بہت ساری احادیث ہیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے ان بیٹیوں کے کسی معاملے کی ذمہ داری لی اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا تو وہ بیٹیاں اس کے لیے دوزخ کی آگ سے بچاؤ کا سامان بن جائیں گی، یعنی یہ بیٹیاں انسان کو دوزخ سے بچائیں گی۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کے ہاں بیٹی پیدا ہو پھر وہ نہ تو اسے زندہ دفن کرے اور نہ اس سے ذلت آمیز سلوک کرے، یعنی اس کے ساتھ برا سلوک نہ کرے، اور نہ ہی لڑکوں کو اس پر پریفر کرے، یعنی ان کے ساتھ ایسا ہی برتاؤ کرے، ایسے ہی ان کے ساتھ بیہیو کرے جیسا کہ لڑکوں کے ساتھ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ لڑکی کے ساتھ اس اچھے سلوک کی وجہ سے اس کو جنت میں داخل کر دیں گے۔ ایک اور بڑی پیاری حدیث ہے بچوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے 2 لڑکیوں کی پرورش اور ان کی دیکھ بھال کی تو میں اور وہ شخص جنت میں اس طرح اکٹھے داخل ہوں گے جیسے یہ 2 انگلیاں، اور یہ فرما کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دونوں انگلیوں سے اشارہ کیا، یعنی اپنی دونوں انگلیوں کو جوڑا اور کہا کہ میں اور وہ شخص ایسے اکٹھے جنت میں جائیں گے جو 2 بیٹیوں کی پرورش کرتا ہے۔ تو بچوں اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیٹیاں آگ سے بچاؤ کا طریقہ ہیں، جہنم سے بچاتی ہیں اور جنت میں لے کر جانے والی ہیں۔ تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ پھر ہمیں ان بیٹیوں کی پیدائش پر پریشان ہونے کے بجائے خوش ہونا چاہیے اور اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے، اور ان کا بہت اچھے طریقے سے خیال رکھنا چاہیے، چاہے وہ بیٹی ہوں چاہے وہ بہن ہوں، ان کو بہت پیار سے رکھنا چاہیے اور ان کی بہت اچھے طریقے سے پرورش کرنی چاہیے، ان کو بہت اچھے طریقے سے بڑا کرنا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں اور ہمیں دوزخ سے بچا لیا جائے اور ہم سب کو جنت میں داخل کیا جائے۔ ٹھیک ہے نا بچوں؟ تو آج کے لیسن میں ہم نے یہ پڑھا کہ بیٹیاں جو ہوتی ہیں وہ اللہ کی رحمت ہوتی ہیں، اور وہ لوگ کہ جو بیٹیوں کی اچھی پرورش نہیں کرتے، ان کا صحیح سے خیال نہیں رکھتے اور بیٹیوں کو یا تو زندہ دفن کر دیتے ہیں یا ان کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، بیڈ بیہیویئر رکھتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہو جاتے ہیں۔ تو ہم نے ایسا نہیں کرنا ہے۔ تو اب آپ نے جو کچھ آج پڑھا ہے اس پر غور کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور مجھے اب اجازت دیجیے کیونکہ ٹائم کافی ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر آپ سے بات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔